सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र अवामी रिलीफ के लिए बड़ा ऐलान कर दिया है। बिजली की तकसीम कार कंपनियों को सैलाब ज़दा इलाकों में सार्फिन से माह अगस्त के बिजली बिलों की वसूली से फौरी तौर पर रोक दिया गया है। सैलाब मुतासरा इलाकों में अगस्त के बिजली बिल मुआफ़ कर दिए गए। वज़ीर तवानाई वैसल ग़ारी का कहना है कि बिजली के बिलों की मद में जमा शुदा रकूम वापस होंगी। पावर डिवीजन इस पर फौरी अमल दरामद यकीनी बनाएगा। इस रिपोर्ट में देखिए। वज़ीर आज़म का अवामी रिलीफ के लिए बड़ा इकदाम। सैलाब ज़दा इलाकों में माह अगस्त के बिजली बिलों की वसूली से रोक दिया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत सैलाब से मुतासरा इलाकों में बिजली के बिलों के हवाले से अहम इजलास हुआ। वज़ीर आज़म ने बिजली की तकसीम कार कंपनियों को सैलाब ज़दा इलाकों में बिजली के बिलों की वसूली से फौरी तौर पर रोक दिया और कहा कि जिन सैलाब मुतासरा सार्फिन से अगस्त 2025 का बिजली का बिल वसूल किया जा चुका है वो आइंदा माह एडजस्ट कर दिया जाएगा। वज़ीर आज़म का कहना था कि IMF के साथ मामलात तय पाने के बाद मुतासरा इलाकों के लिए बिजली के बिलों के हवाले से तफसीली पैकेज का हतमी ऐलान किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि सैलाब ने पूरे पाकिस्तान में लाखों लोगों को मुतासिर किया है। मुश्किल के इस वक्त में अवाम के दुखों में मरहम रखने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। उनका कहना था कि मुतासिरीन के रेस्क्यू और बहाली के लिए वफाकी व सूबाई इदारे अपनी तमाम तर कोशिशें कर रहे हैं और जब तक सैलाब मुतासिरीन अपने घरों में वापस नहीं चले जाते हम चैन से नहीं बैठेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कसूर और मुल्तान के इलाके जलालपुर पीरवाला में फ्लड रिलीफ कैंप का दौरा किया और मुतासरा इलाकों का फ़ज़ाई मुआयना भी किया। फील्ड मार्शल को बचाव और इमदादी कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग दी गई। उनका यह कहना था कि रियासत हर साल कीमती जानों और अमलाक के ज़िया की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। उन्होंने सैलाब मुतासरीन को आबादकारी और बहाली में मुसलसल ताउन की यकीन दहानी कराई। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कसूर सेक्टर और जलालपुर पीरवाला मुल्तान में फ्लड रिलीफ कैंप्स के दौरे में सैलाब की मौजूदा सूरत हाल और जारी इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया। दौरा मौसर इमदाद को यकीनी बनाने के लिए सिविल इंतजामिया और फौज के दरमियान हम आहंगी बढ़ाने पर मरकूज था। चीफ सेक्रेटरी पंजाब और सिविल इंतजामिया के दीगर आला हुकाम भी मौजूद थे। दौरे के दौरान फील्ड मार्शल को जमीनी सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। सिविल इंतजामिया के साथ बातचीत में फील्ड मार्शल ने गुड गवर्नेंस और अवाम पर मबनी तरक्की की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि सैलाब से होने वाली तबाहकारियों से अवाम को बचाने के लिए दरकार इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की समेत तमाम जरूरी इक़दामात को तेज किया जाए। रियासत हर साल कीमती जानों और इमलाक के ज़िया की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। फील्ड मार्शल ने सैलाब से मुतासरा कम्युनिटीज़ को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए मरबूत सिविल मिलिट्री कोशिशों की अहमियत पर जोर दिया। फील्ड मार्शल ने अवामी बहबूद के लिए तमाम इक़दामात की हिमायत के लिए पाक फौज के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का अयादा किया। सैलाब मुतासरीन से गुफ्तगू के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने आबादकारी और बहाली में मुसलसल ताउन की यकीन दहानी कराई। सैलाब मुतासरीन ने नाजुक मोड़ पर बर वक्त इमदाद पर पाक फौज का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। फील्ड मार्शल ने लोगों को बर वक्त इमदाद फराहम करने के लिए सिविल इंतजामिया के साथ उनकी 24 घंटे कोशिशों को सराहा। फील्ड मार्शल ने इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ फौजियों, रेस्क्यू 1112 एहलकारों और पुलिस एहलकारों से भी मुलाकात की। फील्ड मार्शल ने नुकसानात और इमदादी सरगर्मियों का जायजा लेने के लिए लाहौर, कसूर और मुल्तान, जलालपुर पीरवाला के करीबी सैलाब से मुतासरा इलाकों का फ़िज़ाई जायजा भी लिया। खबर आपको दें कि मुल्तान में सैलाबी रेलों की यलगार है। हर तरफ तबाही के आसार। सैलाब से जलालपुर पीरवाला के बाद शुजाबाद का भी बुरा हाल। हिफाजी बंद में शिकाब बढ़कर 250 फुट चौड़ा हो गया। सैलाबी पानी तेजी से शहर की तरफ बढ़ने लगा। टिब्बी, वेंस, मारा, मुहर्रम, डोरेवाला समेत दर्जनों बस्तियां डूब गई हैं। हज़ारों शहरी घर बार छोड़कर माल मवेशियों समेत महफूज मकामात पर मुंतकिल। सैकड़ों अफराद के सैलाबी पानी में फंसे होने की इतलात मौसूल हुई। रेस्क्यू बोट्स के जरिए इनखला का अमल जारी है। लियाकतपुर और मिंचनाबाद में सैलाब ने हर शमलियाँ मेट कर दी। घर बार तबाह फसलें डूब गईं। 35 मुदाजात में पानी के डेरे। मेलसी, खैरपुर, टॉमी वाली और करोड़ पक्का में तहद्दे निगाह पानी की भरमार। बस्ती मोलावाला और दादोवाला भी सैलाब की लपेट में आ गए। मुतासरीन ने खैमे ना मिलने पर दोंदो बंद पर पनाह ले ली है। मोजा शाह मोहम्मद में मुतअद्दिद घर मलियामेट हो गए। बच्चों के जहेज समेत घर का सामान सैलाब की नज़र। सैलाब मुतासरीन की दाद रसी का मिशन। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब का अलीपुर का दौरा। मरियम औरंगज़ेब ने इलाके में जारी रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन का जायजा लिया।
مریم اورنگزیب نے سیلاب متاثرین سے ملاقات بھی کی، متاثرین کو ٹینٹ تقسیم کیے۔ سیلاب متاثرین کو فلڈ ریلیف کیمپ میں کھانا و دیگر سہولیات کی فراہمی کا جائزہ بھی لیا گیا۔ سیلاب متاثرین کی داد رسی کا مشن، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا علی پور کا دورہ۔ مریم اورنگزیب نے علاقے میں جاری ریسکیو اور ریلیف آپریشن کا جائزہ لیا۔ شجاع آباد کے سیلاب متاثرین بے حال کہتے ہیں کہ دن کو سورج کی گرمی اور رات کو مچھروں نے زندگی اجیرن کی ہوئی ہے۔ بستی رکن ہٹی کے متاثرین کا یہ کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے کوئی ریلیف نہیں دیا گیا، کیمپس نہ ہونے سے راتیں گزارنا مشکل ہے۔ کوئی کھانے کی چیز ہے نہ، یعنی کہ اوپر رات والے سامنے مچھر بیٹھے ہیں، مچھر جو دوجا ہے حالات ہے، نہ کوئی کیمپ ملے، رات دے مچھر دیں تھا کوئی دھوپ کھاندی ہے۔ یہاں کوئی سہولیات نہیں ہے، بچے دیکھ رہے ہو گرمی میں بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے، ادھر کوئی بھی طریقہ کار نہیں ہے، نہ کوئی یہاں پہنچنے والا ہے نہ ہمیں پہنچنے آ رہے ہیں، یہاں MNA سب غائب ہیں۔ سیلاب بہت زیادہ آیا ہوا ہے ہمارے گھر میں، گھر ہمارے بہہ چکے ہیں، نہ کوئی پانی ملنے کو مل رہا ہے، نہ کوئی کھانا پینا مل رہا ہے، نہ راشن مل رہا ہے، نہ ہماری کوئی دیکھ بھال کرنے آ رہا ہے۔ جو سرکاری ملازم ہیں، جو بھی MNA MP ہیں، سب کوئی کچھ نہیں کر رہا ہمارے ساتھ۔ ادھر بان پہ بیٹھے ہیں، راستہ بھی نہیں ہے، پیچھے کی پریشانی ہے، بچوں کی پریشانی ہے، اور ہمارے ڈنگر بھی بھوکے ہیں۔ نہ ہمارے پاس جانور کو کچھ کھانے کے لیے بچا، نہ ہمارے گھر بچے، کچھ بھی نہیں بچا۔ پوری بستی یہاں پہ موجود ہے اور اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا، نہ ہمیں کھانے کے لیے کچھ ملا جا رہا ہے، نہ کوئی ہم جانوروں کے چارے کے لیے کچھ ملا جا رہا ہے۔ ہم ایسی بس اپنی مدد ہم خود کر رہے ہیں۔ ناظرین، پنجاب کے بعد سندھ کے بیراجوں پر سیلابی پانی کا دباؤ ہے۔ گڈو بیراج پر اونچے درجے کا سیلاب ہے، پانی کا بہاؤ بڑھ کر 5,61,205 کیوسک تک جا پہنچا۔ برڈا، پتن، سکھر، کوٹری بیراج پر بھی پانی کی سطح بلند ہے۔ کوٹری بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب۔ دریائے سندھ میں چاچڑا کے مقام پر پانی کا بہاؤ 8,37,667 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ سیلابی ریلوں نے درجنوں بستیوں کو ڈبو دیا، کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی۔ ہیڈ پنجنت پر انتہائی اونچے درجے کی سیلابی صورتحال برقرار ہے، پانی کا بہاؤ 4,92,000 کیوسک ہو گیا۔ علی پور اور سیت پور کے متعدد موضوعات سیلابی پانی کی لپیٹ میں آ گئے ہیں، بڑے پیمانے پر تباہی، زمینی رابطہ منقطع۔ دریائے سندھ میں صادق آباد کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب ہے، بنگلہ دلکشا کے قریب بند ٹوٹ گیا، درجنوں بستیاں اور فصلیں زیر آب آ گئیں۔ راجن پور میں بینزیر پل پر پانی کی سطح میں مزید اضافہ، بہاؤ 7,70,000 کیوسک تک پہنچ گیا، کچے کی مزید بستیاں زیر آب آ گئیں۔ بنو عقل کے قریب دریائے سندھ میں سیلاب متاثرین کی کشتی الٹ گئی، غوطہ خوروں نے تمام افراد کو بچا لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے بنو کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے جنوبی وزیرستان آپریشن میں شہید ہونے والے 12 جوانوں کی نماز جنازہ بھی ادا کی اور بنو CMH میں زخمی جوانوں کی عیادت کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ افغانستان کو واضح کر دیا ہے کہ خارجیوں اور پاکستان میں سے ایک کا انتخاب کر لیں۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا بنو کا دورہ، جنوبی وزیرستان آپریشن میں شہید ہونے والے 12 بہادر جوانوں کی نماز جنازہ میں بھی شرکت۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے بنو CMH میں زخمی جوانوں کی عیادت بھی کی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے دہشت گردی سے متعلق اہم اور اعلیٰ سطح کے اجلاس میں شرکت کی۔ پشاور کے کور کمانڈر نے علاقے کی سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا کہ دہشت گردی کا بھرپور جواب جاری رہے گا اور اس میں کسی قسم کا کوئی ابہام برداشت نہیں کیا جائے گا۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کرنے والے دہشت گردوں کے سرغنہ اور سہولت کار افغانستان میں ہیں اور ان کی پشت بنائی ہندوستان کر رہا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ افغانستان کو واضح کر دیا گیا ہے کہ خارجیوں اور پاکستان میں سے ایک کا انتخاب کر لیں۔ دہشت گردی کے واقعات میں افغان باشندے شامل ہیں جو افغانستان سے پار آ کر پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں۔ غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم افغان باشندوں کا جلد انخلاء انتہائی اہم ہے۔ افغانستان کی حکومت کو واضح طور پر پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ دو چیزوں سے ایک کا انتخاب کریں، یا پاکستان کے ساتھ صحیح ایک دل کے ساتھ اور سنسیئرٹی کے ساتھ، سچائی کے ساتھ اگر وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات قائم کرنا چاہتے ہیں تو آئیں، ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ لیکن اگر انہوں نے دہشت گردوں کا ساتھ دینا ہے، ان کی پشت پناہی کرنی ہے، تو پھر ہمیں افغانستان کی انٹرم گورنمنٹ سے کوئی سروکار نہیں۔
शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तानी कौम दहशतगर्दी के मामले पर सियासत और गुमराह कुन बयानिए को मुकम्मल तौर पर रद्द करती है। जो भी खारजियों और हिंदुस्तान की दहशतगर्द प्रॉक्सियों की सहूलतकारी और मामला फहमी की बात करता है, वो उन्हीं का आलायकार है और उसे भी इसी जुबान में जवाब दिया जाएगा जिसका वो हकदार है। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा के गयूर अवाम, रियासत और अफवाज पाकिस्तान के साथ मिलकर हिंदुस्तान की इन प्रॉक्सियों के खिलाफ बुनियादम मरसूस की तरह मुतहद हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ मजीद मौसर जवाब देने के लिए जो जरूरी इंतजामी और कानूनी इक़दामात करने पड़े वो फौरन करेंगे।